खुदाई अमेरिका की नहीं है, खुदाई अमेरिका के पास नहीं आ गई, खुदाई अल्लाह के पास है। सुपर पावर नहीं है, सुप्रीम पावर अल्लाह है। पोप फ्रांसिस ने जो ईसाइयों के सबसे बड़े फ़िरक़े कैथोलिक का मजहबी सरबराह है, उसने जंगबंदी का मुतालबा तो किया है। मैं पोप फ्रांसिस से मुतालबा करता हूँ कि दुनियाए मसीहियत ने यहूदियत की पुष्ट पर खड़े होकर इस तारीख़ का बहुत बड़ा जुल्म ढाया है, तो इन जराइम और इन जंगी नुकसानात की तलाफ़ी के लिए पोप फ्रांसिस को मसीही दुनिया से मुतालबा करना चाहिए कि वो फ़लस्तीनियों के नुकसानात की तलाफ़ी करें। मजबूत रहो, घबराने की कोई जरूरत नहीं है। आपका आज़म इंशाअल्लाह इस नजरिए को, इस सोच को और इस फिक्र को शिकस्त देने की जमानत फराहम करता है। मेरी ज़मीर गवाही देती है कि फलस्तीन पर इसराइल ने जो जुल्म किया, इस जुल्म में जितना इसराइल का और अमेरिका का हाथ है, उतना ही हाथ उन बेईमान बेज़मीर हुक्मरानों का है जिन्होंने खामोशी इख्तियार की है। हमारे वज़ीर-ए-आज़म का कल बयान आया है कि दो रियासती हल, जो रियासती हल का मतलब क्या है? मेरा सिर्फ सवाल ये है कि ये पाकिस्तान के मौक़िफ़ में तब्दीली कब आई है, किसने की है, कौन अथॉरिटी है जिसने कायद-ए-आज़म को मौक़िफ़ को मुस्तरद करके दो रियासती हल की बात कर रहा है? मैं दरख्वास्त करूंगा अपने इन तमाम अबाबिलों दोस्तों से कि खड़े होकर ऐलान करें कि हम इंशाअल्लाह में थे, इस में हैं और हम इस में रहेंगे। लब्बैक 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 लब्बैक। शायर मशरिक इल्लामा इकबाल ने मस्जिद अक्सा का दौरा किया। मुफ्ती आज़म फ़लस्तीन मुफ्ती अमीनुल हुसैन की दावत पर उन्होंने वहाँ पे एक ख़िताब किया था मस्जिद अक्सा में, और फिर बार बार वो एक ही बात कहते रहे कि कभी अमेरिका और बरतानिया पे एतमाद ना करना, और ख़ास तौर पे उन्होंने मुसलमानों से कहा कि फ़लस्तीन के बारे में जो अरब बादशाह हैं इनके ऊपर कभी एतबार ना करना, ये आपके जो मुफादात हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ करने के काबिल नहीं है। क़बाए नूर से सजकर लहू से बावज़ू होकर वो बारगाए हक में पहुंचे कितने सुरखरू होकर। मैं पूछना चाहता हूँ उन नाम नहाद इंसानी हुकूक के मुंतज़मीन से जो कहीं किसी इलाके में कोई बच्चा या कोई खातून या कोई बेगुनाह मारा जाता है तो वो आसमान सर पे उठाते हैं। आज फ़लस्तीन के मसले पर जहां हज़ारों बच्चे शहीद हुए, उनके बारे में कहीं से भी आवाज़ नहीं उठ रही, तो इनको डूब के मरना चाहिए। ये उस्तादुल असातिज़ा हमारे मुअज़्ज़ज़ उलमा तशरीफ़ फरमा हैं, ये हमें बताएं कि कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा कि हम कौली इकरार कर रहे हों और अमली इनकार कर रहे हैं। इमदाद की अपील की गई है, उनके साथ इमदाद करना, बहुत सारे इदारे उन तक इमदाद पहुंचा रहे हैं, उनके साथ उनके ज़रिए इमदाद पहुंचाना ये आपका और हमारा फ़र्ज़ बनता है। इतनी कमज़ोर नहीं है उम्मत जितना उसने अपने आप को समझ लिया है।
اللہ کی مدد شامل ہوگی. ینصرکم اللہ فلا غالب لکم, اللہ کا اعلان ہے میری مدد آئے گی, کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا. آج امت اسلامیہ اگر بیدار نہیں ہوگی تو کب ہوگی؟ دشمن نے تو اعلان کیا کہ دیکھو ہمارے جھنڈے میں 2 نیلے رنگ ہیں, یہ نیل اور فرات تک پہنچنے والے ہیں. پوری امت مسلمہ اجتماعی طور پر اللہ کے اس سوال کا جواب دینے کے لیے تیار رہے. آج ہم ان کے لیے کچھ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے, لیکن اس سوال کا جواب دینے کے لیے تیار رہیں. 58 اسلامی ملکوں کے جو سربراہ ہیں اور جو ان کے سپہ سالار ہیں وہ اس سوال کا جواب دینے کے لیے تیار رہیں کہ قیامت والے دن اللہ نے یہ سوال پوچھ لینا ہے, وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. یہ کانفرنسوں کا موقع نہیں تھا, لیکن میں اور آپ ہم بے بس ہیں, ہم قتال شروع کر نہیں سکتے. یہ سپہ سالاروں کا کام ہے, یہ حکمرانوں کا کام ہے. مختلف مسالک کے نمائندوں اور رہنماؤں کے قافلے آ رہے ہیں جو آج کے اس اجتماع کا حسن ہے. بعض قوتیں جو یہ پروپیگنڈا کرتی ہیں کہ سعودی عرب یا اسلامی ممالک کیا کرتے ہیں, کل کی خلیجی ممالک کی کانفرنس میں بھی سر فہرست فلسطین کا مسئلہ رکھا گیا. نعرے تکبیر, اقصی سے رشتہ کیا. دنیا کو مسلمانوں کے لیے مسجد الاقصی کی اہمیت بتانے کے لیے مسجد الاقصی میں مشترکہ فیصلہ کے ساتھ ایک نماز جمعہ ادا کریں. بیت المقدس کو عالم اسلام کا علامتی دارالخلافہ اعلان کریں اور OIC ہیڈ کوارٹر کو یروشلم میں منتقل کیا جائے. لیکن وہ OIC وہ کہاں گئی OIC؟ مسئلہ یہ ہے کہ اگر حکمران نہیں کر سکتے تو ہمیں تو کرنا ہے. میں نے پہلے بھی کئی دفعہ بول چکا کہ میرا خیال تھا کہ محکوم ہیں, فلسطینی محکوم ہیں, لیکن نظر یہ آیا کہ صرف فلسطین آزاد ہے, باقی دنیا کا ہر آدمی محکوم ہے. عوام نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. دنیا کے مسلمان, عیسائی, یہاں تک کہ یہودی بھی میں نے دیکھا ہے کہ وہ باہر نکلے ہوئے ان بچوں کے لیے, ان ماؤں کے لیے, ان بہنوں کے لیے جن کو روزانہ وہاں پر شہید کیا جا رہا ہے, لیکن ہمارے حکمران ہیں وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہے. آج کے اس عظیم الشان تاریخ ساز فقید المثال اجتماع کے انعقاد پر میں اس پروگرام کے محرک پنڈی اسلام آباد کے تمام مسالک کے علماء کرام, میں ان کا شکر گزار ہوں. ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں. شاید کنونشن سینٹر کے در و دیوار نے یہ منظر کبھی نہ دیکھا ہوگا جو آج اتفاق اور اتحاد کا یہ منظر اس چھت کے نیچے پیش کیا جا رہا ہے.